बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। जनाब, मैं आपको खबर ये देना चाहता हूँ कि ISPR ने रात को बयान दिया और उन्होंने कहा कि इमरान खान के खिलाफ कार्रवाई की जाए, और ये हुकूमत मौके की तलाश के अंदर थी। इन्होंने अब से थोड़ी देर पहले वो इंतहाई कदम उठा लिया है, और आज जानते हैं कि शहबाज शरीफ ने एक रोने धोने वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस की लाहौर के मॉडल टाउन के अंदर, और वीकेंड के ऊपर ये लाहौर आ जाते हैं। बड़ा शौक है इनको लाहौर में बैठने का। यहाँ पे अब पंजाब हुकूमत तो है नहीं है। तो जनाब, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद एक इजलास हुआ। अब ये कर क्या रहे हैं? कर ये रहे हैं कि आड़ फिलहाल ये ले रहे हैं फौज की, और सामने ये फौज को रख रहे हैं, लेकिन अंदर खाते अपना वो सारे का सारा जो बुग्ज है वो निकालना चाहते हैं। अब से थोड़ी देर पहले जो इजलास हुआ है, उस इजलास के अंदर इन्होंने इमरान खान को टारगेट करने का फैसला कर लिया है। मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि इमरान खान के खिलाफ एक्शन लेने की मंजूरी दे दी गई है, और बताया यह गया है कि विफाकी हुकूमत पंजाब के अंदर अपने इख्तियारात इस्तेमाल करेगी। और एजाज सैयद का दावा यह है कि मुमकिना तौर पे इमरान खान जैसे ही हॉस्पिटल से निकलेंगे तो हुकूमत उनको गिरफ्तार करेगी, और कहा यह जाएगा कि आपके खिलाफ ये मुकदमा है, वो मुकदमा है। अब इससे होगा क्या? इससे आग मजीद भड़केगी। आपने देख लिया कि इमरान खान के ऊपर हमला हुआ, पूरे मुल्क के अंदर जो रद्द-ए-अमल आया है वो हम सब जानते हैं। मैं सिर्फ आपको अब से थोड़ी देर पहले जो लिबर्टी के अंदर जो कुछ हुआ उसकी मिसाल देना चाहता हूं। आम तौर पे इतना गुस्से का इजहार नहीं करते शाह महमूद कुरैशी, लेकिन आज शाह महमूद कुरैशी ने यह बात की और IG पंजाब को मुखातिब करके कहा कि अगर आप अपने DPO, अपने SHO से FIR दर्ज नहीं करवा सकते तो आपकी वर्दी के ऊपर लानत। ये लफ्ज इस्तेमाल किए शाह महमूद कुरैशी ने, जो कि वो आमतौर पे नहीं करते। और उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि उनके लीडर के ऊपर हमला हुआ है। आप ये डिस्कोसले चला रहे हैं कि जनाब हम उसको गिरफ्तार करेंगे, हम इख्तियारात इस्तेमाल करेंगे, हम ये करेंगे, हम वो करेंगे। उससे मसला आपका हल नहीं होगा, उससे आपका मसला जो है वो मजीद खराब होगा। अब इस सारी सूरत हाल के दौरान मैं आपको दीगर चीजें बताता हूं कि इमरान खान के पास क्या प्लान है और उन्होंने अस्पताल से अपने लोगों को क्या कहा है। लेकिन मैं आपको सबसे पहले एक अच्छी जो बात बताना चाहता हूं कि खान साहब, मुलाकात उन्होंने कल उस इब्तिसाम लड़के से की थी जिन्होंने उस हमलावर का हमला नाकाम बनाया, लेकिन आज उन्होंने शहीद मौज़म गोंदल की वालिदा से मुलाकात की और उनके बच्चों से मुलाकात की। मेरी इत्तलात ये थी कि 50 लाख रुपया दिया है, जो मैंने ट्वीट में भी लिखा। लेकिन अब मुख्तलिफ लोगों का दावा यह है कि तहरीक इंसाफ ने उनको कैश में 1 करोड़ रुपया माली मदद उनकी की है। बहुत अच्छा फैसला है। उनके दोनों बेटे और बेटी जो छोटी है मौज़म गोंदल की, वो उनसे मिलने के लिए आए, और उनकी वालिदा बड़े प्यार और मोहब्बत से इमरान खान को कह रही थी कि मेरा बेटा आप पे कुर्बान हो गया। और मौज़म गोंदल का भाई खान साहब को कह रहा था कि मेरे वालिद ने पैगाम दिया कि मेरे सब बेटे इमरान खान के ऊपर कुर्बान हैं। अब ये लोगों की मोहब्बत है, ये उसकी पॉपुलैरिटी है, और आप क्या करने जा रहे हैं? आप अपने उस बुक्स को, आप सियासी मुकाबला नहीं कर पा रहे, तो अब आप बहाना ये बनाना चाहते हैं जी इमरान खान ने इदारों के खिलाफ चुके बयानात दिए हैं और फौज ने कहा तो हम गिरफ्तार। आपने आज लाहौर में बैठ के ये कहा कि मैं सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस से गुजारिश करूंगा कि वो फुल कोर्ट कमीशन बनाए। अगर फुल कोर्ट कमीशन बनाना है और इमरान खान के इल्जामात गलत हैं तो फिर इंतजार कर लेना जरा, फिर वहां से फैसला आ लेने दे और उसके बाद आगे बढ़े। और मैं आपको इस बारे में बताता हूं कि सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान का केस 7 नवंबर को 11:30 बजे तौहीन अदालत का लगा दिया है। हालांकि आज ही इमरान खान ने ये कहा था, उनके वकील ने, कि इमरान खान अस्पताल में जेर इलाज हैं। चूंकि ये डेडलाइन थी कि अब 5 नवंबर तक हर सूरत बयान जमा करवाएं। उनका हमारा शख्स बीमार है, उसके ऊपर हमला हुआ है, हम बयान जमा करवाने से कासिर हैं, आप इसको मुलतवी कर दें। लेकिन जाहिर बात है जल्दी बहुत ज्यादा है, तो इस जल्दी को भी, इस चीज को बर्दाश्त कबूल नहीं किया गया और इमरान खान का केस जो है वहां पे लगा दिया गया। अच्छा, शहीद मौज़म गोंदल के हवाले से मैंने आपको बातें बताई, तो पंजाब हुकूमत ने भी उनको माली इमदाद देनी है। बताया गया है कि उनकी जो किफालत है वो इमरान खान ने अपने जिम्मे ली है। और मैं हैरान हुआ, खान साहब बड़ी अच्छी पंजाबी बोल रहे थे। उन्होंने कहा इन्हां दी जिम्मेदारी हुण असीं लवांगे, तुसीं परेशान नहीं होना। और उन्होंने उनकी वालिदा को कहा कि जैसे ही उनके लिए हम बड़े रिवॉर्ड का ऐलान करेंगे, और ये अब हमारी जिम्मेदारी है। अब सूरत हाल इस किस्म की है। एक और खबर जरा ले लीजिए कि FIR अभी भी दर्ज नहीं हुई, और जिनको जितना ख्याल है कि इमरान खान को हमने सबक सिखाना है, वो इस चीज पे नहीं जा रहे कि उस विक्टिम का ये हक है कि किसी ना किसी तरीके से उसकी FIR दर्ज हो। अपनी हुकूमत होने के बावजूद पंजाब में FIR दर्ज नहीं होने दी जा रही, और ये दावे किए जा रहे हैं कि अगर किसी पुलिस वाले ने अपने इख्तियार से तजावुज किया
تو وفاقی حکومت اس کے خلاف کارروائی کرے گی. لیکن میں آپ کو یہ بات بتاؤں کہ عمران خان نے بھی اسپتال سے فیصلہ کن کچھ چیزیں کی ہیں. ان کی آج ملاقاتیں بڑی اہم کچھ ہوئی ہیں. اعجاز الحق بھی آئے ہوئے تھے, اور کامران خان جو دعویٰ کر رہے ہیں کہ فوجی قیادت کی جانب سے کچھ بات چیت, کچھ چیزیں ٹریک پر لانے کی کوشش ہو رہی ہے, اور عمران خان بڑے واضح انداز میں یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ یہاں سے نکلیں گے, وہ سیدھے وہاں پہ جائیں گے, اور انہوں نے اپنے لوگوں کو کہا ہے کہ آپ بھرپور احتجاج کریں. ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم بیٹھ جائیں یا اس سے پیچھے ہٹ جائیں. اب حکومت کیا کر رہی ہے؟ حکومت ایک جانب ISPR کی آڑ میں یہ کام کرنے جا رہی ہے. ذرا ایک اور بات سنیں. اب پنجاب کے اندر اکھاڑ پچھاڑ کی گئی ہے. CCPO غلام ڈوگر صاحب ہیں, ان کو وفاقی حکومت نے کہا کہ آپ چارج چھوڑ دیں اور آپ آج. اچھا, انہوں نے بڑی جلدی ریٹائر بھی ہو جانا, کچھ زیادہ ان کی سروس بھی نہیں ہے. اب جب یہ ٹھیک ہے کہ جو CSPs ہوتے ہیں وہ وفاقی حکومت کے امپلائیز ہوتے ہیں, لیکن اگر وفاق ان کو ریلیو ہی نہیں کر رہا, ان کو جانے ہی نہیں دے رہا, تو وہ کیسے چھوڑ کے چلے جائیں؟ اب کل ہوا یہ کہ ظاہری بات ہے تحریک انصاف کے لوگوں کے اوپر ان غصے میں ہیں, ان کے لیڈر کے اوپر حملہ ہوا. میں اس چیز کو پھر بھی جسٹیفائی نہیں کروں گا. جلاؤ گھیراؤ نہیں ہونا چاہیے, سرکاری املاک کو نقصان نہیں پہنچنا چاہیے, عوامی املاک کو نقصان نہیں پہنچنا چاہیے. کل گورنر ہاؤس کے سامنے ایک جلاؤ گھیراؤ تھا, وہاں پہ جو گورنر ہاؤس کا دروازہ ہے اس کو بھی آگ لگائی گئی, چیزیں توڑی گئی. اس کے بعد چیزیں وہاں پہ ذرا فورٹریس والی سائڈ پہ گئیں, اور آپ نے وہ تصاویر اور ویژولز دیکھ لے. اب اس کو بنیاد بنا کے اسٹیبلشمنٹ ڈویژن نے اب سے تھوڑی دیر پہلے نوٹیفیکیشن جاری کیا, اور CCPO غلام ڈوگر کو فوری طور پہ معطل کر دیا ہے, اور امیجیٹ ایفیکٹ کے ساتھ کہ وہ اپنے عہدے کے اوپر نہیں رہیں گے. یعنی پنجاب حکومت ان کو چھوڑنا نہیں چاہتی, اور وفاقی حکومت جو ہے ان کو کسی طور پہ یہاں پہ رہنا نہیں چاہتی. آپ کو ظاہراً کوئی وجہ اس نوٹیفیکیشن کے اندر نہیں بتائی گئی, لیکن ظاہراً یہ نظر آ رہا ہے جی کل جو گورنر ہاؤس اور وہ جو فورٹریس والا معاملہ ہوا ہے, تو وہ اس وجہ سے یہ ایک وجہ بتائی جا رہی. اب میں آپ کو ایک اور خبر دے دوں کہ وہ کہہ رہے جی ہم غلام ڈوگر تک نہیں رکیں گے, ہم پنجاب کے اندر مزید کام کریں گے. لیکن فواد چودھری نے یہی سوال اٹھایا ہے کہ آپ یہ کام تو کریں گے, لیکن کس قانون کے تحت کریں گے؟ لیکن ایک مسئلہ ہے پاکستان کے اندر کہ قانون ضروری نہیں ہوتا. یہاں پہ کچھ طاقتور لوگ ہیں, کچھ طاقتور حلقے ہیں, وہ چاہتے ہیں, جس طرح آپ نے عمران خان کے حوالے سے چیزیں دیکھی ہیں کہ قانون تو یہ ہے کہ FIR درج کریں گے, FIR درج نہیں ہو رہی. اب اس چیز کو لے کے چیزیں اس طرح تھوڑی خراب ہوں گی, کیونکہ عمران خان فی الحال ان کے قابو میں نہیں آ رہے, اور عمران خان پاپولیرٹی کی انتہا. پھر آپ نے دیکھا کہ انٹرنیشنل لیڈرز نے جس طرح جو ان سے رابطہ کیا, پھر بوکھلائے ہوئے ہیں, کریں تو کریں کیا, پابندی لگانے کا ڈرامہ کیا. پھر جب آیا تھوڑا انٹرنیشنل کمیونٹی بولی, PBA والے نے کہا پھر اگر آپ نے ان کی پابندی لگانی ہے تو پھر ہم TV بند کر دیتے ہیں. اس کے بعد اس سے بھی پیچھے ہٹ گیا. اب ذرا آ جاتے ہیں ارشد شریف صاحب کے اوپر. ارشد شریف صاحب والے معاملے کے اوپر یہ جو شہباز شریف صاحب فرما رہے ہیں, ابھی تک مجھے یہ بتائیے کہ ان کی شہادت کو, ان کو سپرد خاک کیے ہوئے کتنا ٹائم ہو چکا ہے؟ ابھی تک اس کیس کے اندر کیا پیش رفت ہوئی ہے؟ زیرو. ہمارے جو لوگ یہاں سے IB کے FE کے گئے, وہ وہاں کینیا پولیس سے سومینیئرز دے رہے ہیں. بھائی آپ انویسٹیگیشن کرنے گئے ہیں, آپ اعزاز لینے, ایوارڈ لینے نہیں گئے. اب ہوا یہ کہ ان کا یہاں پہ آ کے ایک پوسٹ مارٹم ہوا پیمز اسپتال کے اندر, جس میں معلوم یہ ہوا کہ ان کے جسم کے اندر ذرات موجود تھے کچھ اس قسم کے, جو کہ نہیں ہونے چاہیے تھے. اس کا مطلب یہ تھا کہ کینیا میں ان کا پراپر پوسٹ مارٹم نہیں ہوا. اب ارشد شریف صاحب کی والدہ, ظاہری بات ہے وہ بڑی بہادر رفت آرا, بڑی بہادر خاتون ہے, ان کو سلام قوم پوری پیش کرتی ہے. انہوں نے پیمز اسپتال سے ان کی فیملی کے جو بھی فوکل پرسن ہیں ان سے بار بار کہا کہ آپ ہمیں ان کی وہ رپورٹ دیں پوسٹ مارٹم کی. لیکن آپ حیران ہوں گے کہ اسی طرح جیسے یہاں FIR نہیں ہو رہی, وہ اس فیملی کو ان کا پوسٹ مارٹم رپورٹ نہیں دی گئی, جس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا. چونکہ عمران خان کی خبروں میں یہ خبر چھپ گئی, میں آپ کو بتاؤں کہ شہید ارشد شریف کی والدہ کو چل کے اسلام آباد ہائی کورٹ آنا پڑا, وہاں پہ بایو میٹرک کرانی پڑی. یہ ہے اس ملک کا نظام انصاف, جس نے بیٹا اپنا اس ملک کے اوپر قربان کر دیا, اس کے ساتھ بھی. تو اب وہ درخواست انہوں نے دن کا, خدارا مجھے پوسٹ مارٹم رپورٹ تو میرے بیٹے کی دے دو. تو اب ابھی تک پوسٹ مارٹم رپورٹ نہیں ملی, لیکن نہ ملنے کے خلاف بھی اسلام آباد ہائی کورٹ نے پیر کے روز جو ہے جسٹس عامر فاروق اس کیس کی سماعت کریں گے. یہ تو اس ملک کے نظام انصاف کا حال ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.